हबीब अकरम साहब, दो मामलात हैं। ज़ाती तौर पर तो मैं बड़ा अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ जब से जो सुप्रीम कोर्ट में की जो हेयरिंग है वो लाइव में देख रहा हूँ, बड़ी एनलाइटनिंग है। एक तो ये, और दूसरा ये मुझे बताएं कि सीटों का मामला किस तरफ जाता नज़र आता है, और फॉर्म 45 की वाली मुबैना तौर पर फॉर्म 45 वाली गवर्नमेंट, ये आपको कितनी चलती नज़र आती है? जहाँ तक नशिस्तों का मखसूस नशिस्तों का मामला है तो काजी साहब, इसका फैसला सिर्फ एक ही हो सकता है, और जो दस्तूर कानून के मुताबिक भी होगा और उसके साथ साथ जमहूरी रवायात के मुताबिक भी होगा, वो ये है कि पाकिस्तान में फैसले की बुनियाद वोट है। अब उस वोट को, चलिए अभी हम फॉर्म 45 और 47 की बहस में नहीं जाते, हम खुद इलेक्शन कमीशन के जारी करदा दादोशुमार के मुताबिक जाते हैं। तो उनके शुमार के मुताबिक जो पब्लिक ने वोट दिया है वो किसी को भी इतना मैंडेट नहीं दिया कि वो आइन में तरमीम कर सके। ऐसा ही है ना? तो जब किसी को मैंडेट में तरमीम न करने का इख्तियार नहीं दिया, माफ कीजिएगा, कि किसी को मैंडेट करने का इख्तियार मिला ही नहीं अवाम की तरफ से, तो आप उसको क्लैरिकल तरीके से आप उस इख्तियार को पूरा करना चाहें तो ये पाकिस्तान के साथ भी ज्यादती होगी, आपके दस्तूर के साथ भी ज्यादती होगी, और जमहूरी प्रिंसिपल्स के भी बिल्कुल ये मुतज़ाद होगा। तो लिहाजा इसका फैसला अगर तो दस्तूर, कानून, इंसाफ और जमहूरी कायदों के मुताबिक होना है तो फिर तो ये नशिस्तें डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ आती हुई नजर आ रही। लेकिन अगर फैसला जिस तरह बाज लोग कह रहे हैं कि खालिद हम तो सिर्फ मतन को देखेंगे कि मतन क्या कहता है, तो मतन तो फिर ला तक़रबुस सलात भी कहता है। लेकिन ये जो आप देख रहे हैं हबीब अकरम साहब, हम भी देखते हैं अपने मुअज़्ज़ज़ जो अदलिया है उसमें आर्ग्यूमेंटेशन देखते हैं, और उसमें कभी कभी ये एहसास होता है कि बजाय जो वकील सफ़ाई है या दूसरा वकील है उससे मुखातब करके उससे कोई बात हम ज़्यादा सुने, ज़्यादा गुफ्तगू हमें अपनी इंतहाई आला अदलिया और मुअज़्ज़ज़ और काबिल एहतराम अदलिया की तरफ से एक सवालों की बुछाड़ आती है, और यूँ भी नज़र आता है कि जैसे वो उनका बज़ाहिर मुखातब और है और असल में कोई और है। तो इस पे आपका क्या टेक है? देखिए काजी साहब, हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि हम कानून और इंसाफ के दौरे ईसवी में जिंदा हैं, और हमारे जो चीफ जस्टिस साहब जनाब जस्टिस काजी फायज़ ईसा है, काबिल एहतराम है, इन्होंने ही अपने, जब ये चीफ जस्टिस नहीं थे तो इन्होंने ही कुछ इस तरह का तर्ज अमल इख्तियार किया था कि वो अपने चीफ जस्टिस को मुखातिब करते थे तो किसी और अंदाज में करते थे। इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात इतने बढ़ चुके थे कि ख़ास तौर पर एक ग्रुप के बारे में कहा जाता था कि उमरता बंदयाल साहब का ग्रुप है, और दूसरे के बारे में कहा जाता था कि ये काजी फायज़ ईसा साहब का ग्रुप है। और काजी फायज़ ईसा साहब ने कई बार खतूत भी लिखे, और आप फिर देखिए कि वो जो जौहरी मामलात थे जहाँ पे दस्तूर की और कानून की बालादस्ती का तकाजा कुछ और था, वहाँ पर भी आप देख लीजिए कि काजी साहब ने इख्तलाफ किया। अब डेफिनेटली उन्होंने कानूनी इख्तलाफ किया, लेकिन बाज़ लोग जो शायद काजी साहब से नाराज़ हैं वो ये समझते हैं कि काजी साहब ने वो जो उनके दरमियान की जो एक बाहमी चपकलश थी वो कानूनी आरा की सूरत में भी मुनक़िस होने लगी थी। तो अब उसके बाद फिर आप देखिए कि जब तक वो रहे, एक मौका तो ऐसा भी आया कि एक तरफ 184(3) के तहत एक मुकदमा चल रहा था, और दूसरे बेंच ने 184(3) के तहत तमाम समातें, जिसके सरबराही जस्टिस काजी फायज़ ईसा कर रहे थे, उसमें उन्होंने तमाम समातें रोकने का हुक्म दे दिया था। तो अब भी चीफ जस्टिस साहब ने अपना जहन तो बिल्कुल वाज़े कर दिया है, ख़ास तौर पर जो 13 जनवरी का इलेक्शन था, 13 जनवरी का, माफ़ कीजिएगा, जो फैसला था जिसमें बल्ले का निशान वापस लिया गया था, या बल्ले का निशान अलग कर दिया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और इलेक्शन कमीशन का फैसला बरकरार रखा गया था। उस फैसले की जिस तरह तौज़ीह या दिफा चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने पहले बरतानवी हाई कमिश्नर को लिखे हुए एक खत में किया, और उसके बाद जिस अंदाज में खुद अदालत में बैठ के किया, जबकि रिव्यू उसका पेंडिंग है, तो इससे जाहिर तो होता है कि खुद उनका जहन एक अलग नहज पे सोच रहा है, जबकि कुछ जजेस का जो इस्तदलाल है वो उनसे मुख्तलिफ है। तो ऐसी सूरत में हमें नज़र भी आ रहा है कि जनाब चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा को थोड़ा सा मुश्किलात का सामना है, और जाहिर है वो जज हैं, मोहतरम लोग हैं,
ایک دوسرے کو برسرے براہ راست اگر مخاطب کریں گے تو شاید کچھ زیادہ بڑی خبر بنے، تو ابھی تک محض تاثر ہے۔ تو ظاہر ہے یہ تاثر تو پیدا ہوگا اور یہ تاثر پیدا ہو چکا ہے۔ لیکن میں ایک اور بھی بات یہاں پہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو جس انداز میں جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو طرز استدلال ہے، جو اب تک ریمارکس کی صورت میں سامنے آیا ہے، جو منہج استدلال ہے، وہ ان کے ذہن رسات کا آئینہ دار تو ضرور ہے، لیکن پرہیپس وہ ابھی معاملات کو سمجھنے کے لیے اس طرح کے سوال کر رہے ہیں۔ لیکن بعض اوقات بعض لوگوں کی رائے ہے، اور جیسے کہ ڈان اخبار نے لکھا بھی اپنی خبر میں بھی، کہ شاید ایسا لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن کو انہوں نے ریسکیو بھی کیا۔ تو الیکشن کمیشن جو چونکہ اپنے ہی تضادات کے اندر پھنستا چلا جا رہا ہے، تو ایک دو موقعوں پر ایسا لگا کہ جیسے ان کے ریسکیو کی کوشش جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کی ہے۔ ڈیفینیٹلی انہوں نے گفتگو کو ایک چینل میں رکھنے کی کوشش کی ہوگی، اور ظاہر ہے اتنے بڑے لوگ ہیں، اتنے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو بھی پریزائڈ کر رہا ہوگا اس کے لیے بیک وقت اتنے لوگوں کا ساتھ لے کے چلنا مشکل ہوتا ہوگا، تو شاید یہ اس تناظر میں ہو، لیکن جو تاثر بنتا چلا جا رہا ہے وہ کچھ ایسا ہے۔ اچھا، ابھی حبیب صاحب، مائی لاسٹ کوسچن ٹو یو، اطہر من اللہ صاحب نے بھی بات کی کھل کے، اور انہوں نے کہا کہ جی وہ جو ریگولیرٹیز کے حوالے سے جو درخواستیں آئی ہیں وہ ریکارڈ پیش کریں، پھر فارم 45 بھی اپلوڈ نہیں کیا گیا، جو کہ ذمہ داری ہے میرا خیال ہے عدم تحریر۔ اچھا، اور پھر لاہور ہائی کورٹ کا ٹریبیونل بھی کہہ رہا ہے کہ کریں اس کو، اور اس پہ لوگ بعض سیاستدان کمنٹ بھی کر رہے ہیں کہ جناب یہ کیا کورٹیں کس طرف چل پڑی ہیں۔ تو یہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ نہیں کرتے تو پھر مسائل پیدا ہوں گے ای سی پی کے لیے؟ دیکھیے، جہاں تک ای سی پی ہے، ای سی پی کا تعلق ہے، تو اتفاق ہے، یہ محض اس میں شاید قانون کے مطابق ہی بات کی ہو، اور میں زیادہ محتاط رہتا ہوں ای سی پی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے، کیونکہ ہم نے اپنی صحافتی زندگی میں پہلی بار سنا اور دیکھا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان توہین عدالت میں بھی بلا سکتا ہے۔ تو لہٰذا ہم دونوں کی حفاظت کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس معاملے پہ ذرا محتاط رہیں۔ لیکن یہ بات کہنا ناگزیر ہے کہ پچھلے کچھ عرصے سے اگر آپ دیکھیں تو الیکشن کمیشن کے سارے فیصلے جو یقینی طور پر قانون کے مطابق ہوں گے، ان سب فیصلوں کا جو نقصان ہے وہ تحریک انصاف کو ہوگا، اور یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے۔ آپ ذرا تصور کیجئے، اس وقت سے میں جولائی 2022 کی بات کر رہا ہوں، یعنی اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ الیکشن کمیشن نے ایک فیصلہ کیا تھا، جس کے جب کچھ لوگ نااہل ہوئے تھے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹ دینے کے لیے، جو انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ پنجاب اسمبلی میں جا کے ووٹ دے دیا تھا، تو جب ان کی نااہلی کا جب وہ نااہل ہو گئے، تو اس وقت تحریک انصاف الیکشن کمیشن نے وہ استدلال اختیار کیا جو دستور میں کہیں نہیں ہے۔ انہوں نے کہا نہیں جناب، اب یہ جو ان کی جو مخصوص نشستیں ہیں، جو 5 غالباً اس وقت بنتی تھی، تو ان مخصوص نشستوں پر فیصلہ ضمنی الیکشن کے بعد ہوگا۔ اب آپ یہ ایک ایسا تصور قانون تھا، یہ قانون کے کسی ایسے تصور کے تابع اختیار کیا گیا استدلال تھا جو شاید قانون کا کوئی طالب علم نہیں سمجھ پایا، اور پھر جب وہ لاہور ہائی کورٹ میں گئی بات، تو وہاں سے وہ پھر فیصلہ انڈو ہوا۔